तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम पैदाइश से मुकाशवा तक और हर सोमवार से जुमा तक रोज़ाना की बुनियाद पर आपके लिए इस मुताले को पेश करते हैं। हम इस वक्त पैदाइश की किताब के मुताले में 49वें बाब पर पहुँच चुके हैं, जो बाइबल मुकद्दस में मूसा की पहली 5 किताबों में से एक है। हम 49वें बाब में से सबसे बड़ी पेशन गोइयों पर बात करेंगे और मैं चाहूँगा कि आप भी इस मुताले में हमारे साथ शामिल हों, और अगर आपका कोई सवाल हो तो आप हमें मेल कीजिए info@biblimutalia.com पर, और हम पूरी कोशिश करेंगे कि इसका जवाब दें। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम 49वें बाब के मुताले का आगाज़ करेंगे। मैं जानता हूँ कि यह नहायत भरपूर बाब है और इस बाब में काफ़ी जी। ज़्यादा नबूवती तालीमात हैं, सही। लिहाजा आप 49वें बाब के ताल्लुक से हमें कुछ बताएं। जैसे कि हम बाब के आगाज में जानते हैं कि याकूब ने अपने बेटों को बुलवा भेजा कि तुम सब जमा हो जाओ ताकि मैं तुम्हें बता सकूं कि तुम पर आखिरी दिनों में क्या क्या गुजरेगा। इस बाब में सिर्फ ये बताया गया है कि उसके बच्चों के साथ क्या होने वाला है, बल्कि जो माजी में हुआ वो इस बात की अक्कासी करता है कि आने वाले वक्त में क्या होने वाला है। जैसा कि पालूस करंथियों के पहले बाब की 10वीं आयत में कहता है, ये बातें उन पर इबरत के लिए वकू हुईं और आखिरी जमाने वालों को नसीहत के वास्ते लिखी गई थीं। यानी ये बातें हर एक की हदायत के लिए लिखी गई थीं। तो जरा सोचिए कि जिनके लिए ये लिखी गई थी उनके लिए ये कितनी फायदेमंद साबित हुई। और यहाँ याकूब अपने बेटों के कामों का जिक्र करता है जो उन्होंने किया, उन्हें उसी के मुताबिक फल मिला, और खुदा यहाँ पर बताता है कि उन पर आखिरी जमाने के दिनों में क्या क्या होने वाला है। लोगों के मुल्क मिस्र से निकलने से और मसीह की बादशाहत तक ये बाब हमें बहुत खूबसूरत कहानी बताता है। सही। याकूब को कैसे पता था कि मुस्तकबिल में उसकी कौम के साथ कुछ होगा? वो ये कैसे जानता था? यकीनन इंसान नहीं जानता, लेकिन अगर वो नबी है तो खुदा के ख्यालात इंसान तक पहुंचाता है। नबी खुदा से मुकाशफा वसूल करता है ताकि ईमानदारों तक पहुंचाए, और याकूब यहाँ पर यही कर रहा है। उसने ना सिर्फ अपने बच्चों को पेशनगोई बताई बल्कि आने वाली नस्लों को भी बता दी, क्योंकि वो चाहता था कि ये सब लोग जान जाएं कि ये ना सिर्फ खुदावंद का कलाम है जो खूबसूरत मंजर कशी करता है, बल्कि उन लोगों के बारे में बताता है जो मिस्र से निकाले गए, और इस बात को भी ये बयान करता है कि खुदा की आने के 1000 साला बादशाहत के दौर के बाद इंसान को कौन सी सजा दी जाएगी, इसके ताल्लुक से बताता है। जैसा कि आपने जिक्र किया कि ये बाब नबूती तर्ज का बाब है, जी ये उस कौम के मुस्तकबिल के ताल्लुक से बताता है जब तक कि जी ये नबूवत मसीह की कौमों पर बादशाही करने तक पूरी ना हो जाए। पूरी बाइबल मुकद्दस में नबूवत किसको पेश करती है और बाइबल की नबूवत को समझने के क्या असूल हैं? नबूवत बाइबल मुकद्दस का एक अहम हिस्सा है, और पतरस रसूल अपने खत के दूसरे बाब में कहता है कि हमारे पास नबियों का वो कलाम है जो ज्यादा मोतबर ठहरा। पतरस के मुताबिक ये कलाम नबूवती कलाम है जो कि एक सच्चाई है, और हम ये भी जानते हैं कि मूसा की पहली 5 किताबें नबूवती किताबों में शामिल नहीं होती। और मैं यहाँ पर यह भी बताना चाहता हूँ कि अगर आप पैदाइश के पहले बाब से 49वां बाब पढ़ें और फिर खरूज के पहले 23 बाब पढ़ें,
تو ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ سب نبوتی نہیں ہے، لیکن یہ ہمیں خدا کے شروع سے لے کر آخر تک کے منصوبے کو اور اس کے شاندار ارادے کی تصویر کو پیش کرتا ہے۔ اور یہ بہت ہی شاندار بات ہے کہ جس بائبل کو ہم پسند کرتے ہیں اور جس پر ہمارا فخر ہے، وہ سچ میں خدا کی زندہ کتاب ہے جو ہمیں خدا کی باتیں اور خدا کے ارادے بتاتی ہے۔ اب ہم اسکرین پر کچھ دیکھیں گے تو مہربانی سے آپ اس کی وضاحت کریں۔ کن اصولوں کے تحت ہم بائبل کی نبوت کو سمجھ سکتے ہیں؟ جی، میں یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 5 اصول ہیں۔ پہلا اصول، کلیسیا پرانے عہد نامے کی نبوتوں میں نہیں ہے۔ یہاں عام غلطی ہے۔ جب لوگ اسرائیل اور کلیسیا کے درمیان فرق نہیں رکھ سکتے تو وہ کلیسیا کو اسرائیل کی توسیع سمجھتے ہیں، لیکن یہ غلطی ہے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ کلیسیا پرانے عہد نامے کی نبوتوں میں نہیں ہے، اور نبوت کو سمجھنے کے لیے ہمیں بنیادی بات کو ذہن میں رکھنا یہ ہے۔ ایک بھید ہے جیسا کہ پالوس افسیو 3 میں بھید جو کہ بتاتا ہے۔ دیگر نسلوں کے فرزندوں پر ظاہر نہیں کیا گیا تھا، ایسا بھید جو بائبل میں نہیں لکھا گیا، یہ خدا پر پوشیدہ ہے، جیسے کہ افسس کے 3 باب میں لکھا ہے۔ اور دوسرا، نبوت کی دہرائی تکمیل، قریب اور دور کی دہرائی نبوت کی تکمیل، مثلاً ہنوک کی ہے جو کہ یہودا کے خط کے 14 باب میں ہے، اس کی قریبی تکمیل طوفان نوح کے دور کی ہے، اور دور کی تکمیل خداوند کے قدرت اور جلال میں عدالت کے لیے ظاہر ہونے سے ہے۔ اور تیسرا، نبوت کو سمجھنے کے لیے ایک اصول واضح ہے جو کہ نبوتی روح سے سمجھا نہیں جا سکتا۔ میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر 2 پہاڑوں کی چوٹیوں کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے مل نہیں سکتی۔ میرا مطلب ہے کہ ایسا کرنا بالکل بھی ممکن نہیں۔ اور میں یہاں پر ایک بات اور کہوں گا کہ کچھ باتوں کا ہونا ناممکن ہوتا ہے، لیکن آپ ان 2 پہاڑوں کے درمیان جو وادی ہے اسے واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور لکھا ہے، خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے، اور اس کا اختتام ہوتا ہے، لکھا ہے کہ خداوند کے سال مقبول کی منادی کرو۔ اور یسوع نے جب یہ پڑھا تو تومار بند کر کے بیٹھ گیا۔ اس نے اگلے الفاظ نہیں پڑھے، وہ بھی دوسری آمد کے وقت پورے ہونے تھے جو خداوند کے انتقام کا دن ہے۔ اور چوتھا اصول یہ سمجھنا ہے کہ مسیح کے دکھ اور جلال نبوت کی روح ہیں، اور یوحنا رسول نے اس کا ذکر مکاشفہ 19 باب میں کیا ہے۔ اور ہمیں مسیح کے دکھوں کو بھولنا نہیں چاہیے، کیونکہ اس نے ہمارے لیے جان دی ہے اور ہمارا فدیہ دیا ہے، اس نے ہمیں خریدا ہے۔ پطرس رسول نے اس کا ذکر پہلے خط کے 1 باب میں کیا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ نبیوں نے پہلے سے ہی مسیح کے دکھوں اور جلال کی گواہی دی ہے۔ اور یہاں پر آخری اصول جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ سچ میں بہت زیادہ خوبصورت اصول ہے۔ بائبل کی ہر نبوت کی تفسیر مختلف نہیں ہوتی، اس لیے اسے خدا کا کلام کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ہی حصہ ہے، اس لیے آپ کو اس کی کنجیاں مل جائیں گی کہ آپ مکاشفہ اور دانییل کو کیسے سمجھ سکتے ہیں، اور آپ کو متی 24 اور 25 باب میں موجود نبوتوں کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ صحیح، ہمیں یہ اصول اپنے ذہن میں یاد رکھنا ہوں گے جب ہم بائبل کے کسی بھی نبوتی حصے کا مطالعہ کریں۔ بائبل میں ایک اور باب ہے جس میں موسیٰ کی برکات کا ذکر ہے، جو کہ استثنا 33ویں باب میں ہے۔ لہٰذا کیا پیدائش کے 49ویں باب میں اور استثنا کے 33ویں باب میں کوئی مماثلت پائی جاتی ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ اس کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیں۔ میرا خیال ہے کہ یہاں پر ایک فرق ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ بتاتا ہے کہ اس کی اولاد نے یہاں پر کیا کیا اور ان کے ساتھ بعد میں کیا ہوا، مطلب ان کے مستقبل پر اس کا کیا اثر پڑا۔ اور استثنا میں صحیح، وہ ان کے بارے میں اور ان کی برکات کے تعلق سے بات کرتا ہے، نہ کہ ان کی کمزوریوں کے تعلق سے بات کرتا ہے، بلکہ برکات کے تعلق سے بات کرتا ہے۔ مثال کے طور پر یہ شمعون اور لاوی کے تعلق سے بڑے واضح طور پر بات کرتا ہے۔ وہ ان کی برکات نہیں بلکہ کمزوریوں کے تعلق سے بات کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں انہیں یعقوب سے الگ کروں گا اور ان کو اسرائیل میں پراگندہ کروں گا۔ جبکہ استثنا کے 33 باب میں ہم دیکھیں گے کہ جو کہ لعنت شمعون اور لاوی کے غصے کے سبب آئی، وہ برکت میں بدل گئی، کیونکہ لاوی نے درست رویہ اختیار کیا اور سچائی پر قائم رہا۔ اور جب موسیٰ نے کہا کہ جو کوئی خداوند کی طرف ہے وہ میرے پاس آ جائے، اور لاوی کے سب بیٹے اس کے گرد جمع ہو گئے، یہ خروج کے 32ویں باب میں ہے۔ بچھڑنے والے اور واقعے سونے کے بچھڑے والے واقعے میں جو ہوا اسے ہم میں سے بہت سے لوگ بخوبی واقف ہوں گے، کیونکہ اس لیے لعنت برکت میں بدل دی گئی، کیونکہ وہ لوگ
قبیلوں میں بکھرے ہوئے تھے تاکہ خدا کے احکام اور شریعت کو سیکھیں اور اس کے سامنے بخور جلائیں اور اس کے حضور عبادت کریں، لیکن خدا نے اپنے الفاظ نہیں بدلے، اس نے برائی میں سے بھلائی کو پیدا کیا۔ شکریہ، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہم پیدائش 49ویں باب میں موجود ناموں کے تعلق سے عام خیال جاننا چاہیں گے کہ ان کے ناموں کا مطلب کیا ہے؟ جی بھائی یوسف۔ اگر ہم ان کا ترتیب سے مطالعہ کریں تو ہمیں پیدائش کے 29، 30 اور 35ویں باب سے مدد لینی ہوگی، کیونکہ یہ سب نام مطلب کہ 12 کے 12 بڑی واضح ترتیب سے لکھے گئے ہیں، مطلب بڑے سے لے کے چھوٹے تک۔ بڑے سے لے کر چھوٹے تک۔ مثال کے طور پر روبن جو کہ پیلوٹا بیٹا ہے اور جس کے نام کا مطلب ہے میں نے بیٹا دیکھا، اور شمعون جو کہ دوسرے نمبر پر ہے جس کا مطلب ہے خدا سنتا ہے، اور تیسرے نمبر پر لاوی ہے جس کا مطلب ہے منسلک، اور چوتھے نمبر پر یہودا ہے جس کا ذکر پیدائش کے 29ویں باب میں کیا گیا ہے، اور اس کا مطلب ہے تعریف یا خدا جس کی کی حمد۔ تعریف کی گئی ہو۔ خدا کی تعریف 30ویں باب میں ہم لونڈیوں کے بچوں کو دیکھتے ہیں، مطلب دان کو، جس کا مطلب ہے خدا عدالت کرتا ہے، اور نفتالی کا مطلب ہے کشتی، اور جد کا کشتی۔ مطلب ہے خوشی، اور آشر کا مطلب ہے برکت کیونکہ بیٹیاں مجھے مبارک کہیں گی، اور اشکار کا مطلب ہے اجرت، اور زبلون کا مطلب ہے سکونت، اور یوسف کا مطلب ہے اضافہ، اور آخر میں بنیامین کا نمبر آتا ہے کیونکہ بنیامین سب سے چھوٹا ہے، اور جس کو جنم دیتے ہوئے راخل وفات پا گئی تھی، جس کا ذکر ہم 35ویں باب میں دیکھتے ہیں، اس کا مطلب ہے میرے دہنے ہاتھ کا بیٹا۔ کیا ان کے ناموں کے مطلب اور قوم کی تاریخ کے درمیان کوئی تعلق ہے جب یہ زمین پر تھے، یا مستقبل میں بطور قوم کے بڑی مصیبت کے دور میں، اور پھر مستقبل میں مسیح کی واپسی اور بادشاہی کے وقت؟ میرا خیال ہے کہ اس کا بہت مضبوط تعلق ہے، اور بائبل ہمیں اس کے بارے میں بتاتی ہے، اور پیدائش کے 49ویں باب میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ تاریخ کا اطلاق ناموں اور ان کی ترتیب اور اعمال پر ہوا، اس لیے وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گا کہ تمہارے ساتھ آئندہ آنے والے دنوں میں صحیح۔ کیا ہونے والا ہے۔ جی آپ ہمیں بتائیں۔ میں پیدائش کے 49ویں باب میں 12 ناموں کو 6 کی کیٹیگری میں تقسیم کرنا پسند کرتا ہوں، اور پہلے 6 کی تکمیل ماضی میں ہوگی اور باقی کی مستقبل میں، اور یہاں پر میں ایک بہت ہی خاص بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ ان میں سے بہت سے ناموں کی 2 جوڑیاں ہیں، لیکن بس صحیح۔ ایک نام ہے جس کی جوڑی نہیں ہے، اور وہ روبن ہے۔ وہ ایک خاص شخص ہے، صحیح۔ اور روبن سے بڑی غلطی ہوتی ہے کہ وہ اپنے پیلوٹے ہونے کا حق کھو دیتا ہے، بس عارضی اور وقتی خواہش کے لیے، اور اس لیے اگر عیساؤ ایک دال کی پیالی پر اپنے پیلوٹے ہونے کا حق نہ کھو دیتا تو شاید روبن بھی عارضی لذت کے لیے اپنے پیلوٹے ہونے کا حق نہ کھوتا۔ بستر پر چڑھا اور اسے نجس بالکل، کیا۔ اس لیے تجھے فضیلت نہیں ملے گی، اور شمعون اور لاوی کی ایسی جوڑی ہے جن کی تلواریں ان کے ظلم کے ہتھیار ہیں، جیسا کہ یہاں پر یعقوب کہتا ہے۔ اگلے 2 جن کو میں دیکھتا ہوں ان کی تکمیل ماضی میں ہوگی، اور اگلے زبلون اور آشر ہیں، اور زبلون میں ہم قوموں کی وقت پر کامیابی دیکھتے ہیں، اور آشر میں ہم روحانی ناکامی اور بگاڑ دیکھتے ہیں۔ جس نے زمین کو دیکھ کر اپنے کندھے بوجھ اٹھانے کو جھکائے اور غلاموں کی طرح وہاں کام کرنے لگا۔ میں اس بات کو آج کے دور میں بھی دیکھتا ہوں کہ جب مسیح آتا ہے تو یہودی اسے رد کر دیتے ہیں۔ وہ روحانی طور پر ناکامی اور گراوٹ کا شکار ہیں، جن کے تعلق سے مستقبل میں بتایا جائے گا۔ ان کا آغاز دان سے ہوتا ہے، یہ بڑی مصیبت میں اور جھوٹے نبیوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ پھر ہم جد کے تعلق سے پڑھتے ہیں، ایک فوج ان پر حملہ آور ہوگی اور وہ ان پر چڑھ دوڑیں گے اور جیت جائیں گے۔ یہ شاہ شمس کا حملہ ہے جس سے خدا انہیں بچائے گا جب وہ ظاہر ہوگا۔ پھر آشر اور نفتالی ہیں، یہ 1000 سالہ بادشاہت کے بارے میں بتاتے ہیں۔ آشر نفیس اناج پیدا کرے گا، اور نفتالی ایک ایسی ہرنی کی مانند ہے جو چھٹی ہوئی ہے، اور آخر میں یوسف اور بنیامین ہے جو مسیح کی بادشاہت کے
ताल्लुक से बताते हैं। यूसुफ में हम बरकत लाने को देखते हैं और बिन्यामीन में हम अदालत को बड़े वाज़े तौर पर देख सकते हैं। और आगे हम देखते हैं कि इस तरह उन लोगों का आगाज होता है जो मुल्क मिस्र से निकले थे, और वो खुदा की 1000 साला बादशाहत तक कायम रहेंगे और उसके बाद मुर्दों की अदालत होगी। आप क्या कहते हैं, ये मन घड़त नहीं बल्कि ये नबूवती और सही। तारीख और जुग्राफिया बिल्कुल। और नबूवत साथ साथ जो कि बाइबल को पहले से आखिरी सफ़े तक जोड़ती है, ये मन ये घड़त मन नहीं? घड़त नहीं, बाइबल में ऐसी सच्चाई है जिसे हम बरकत हासिल कर सकते हैं जो सही। हमारे लिए है। ठीक है, अब हम 49वें बाब की चंद आयात पढ़ेंगे और हम याकूब के बेटों में से चंद एक पर बात करेंगे, और इस बात को हम अगली किस्त में भी करेंगे। और याकूब ने अपने बेटों को ये कहकर बुलवाया कि तुम सब जमा हो जाओ ताकि मैं तुमको बताऊं कि आखिरी दिनों में तुम पर क्या गुजरेगा। ऐ याकूब के बेटो, जमा होकर सुनो और अपने बाप इसराइल की तरफ कान लगाओ। ऐ रोबन, तू मेरा पेलौठा, मेरी कुवत और मेरी शहजोरी का पहला फल है। तू मेरे रोब की और मेरी ताकत की शान है। तू पानी की तरह बेसबात है, इसलिए तुझे फजीलत नहीं मिलेगी, क्योंकि तू अपने बाप के बिस्तर पर चढ़ा। तूने उसे निजिस किया। मैं रोबन पर बात करूंगा। मैं रोबन की शख्सियत के बारे में जानना चाहूंगा। मैं रोबन के गुनाह के ताल्लुक से जानना चाहूंगा, जिसके बायस वो बेहतरीन हासिल ना कर सका जो कि पेलौठा बेटा था। लिहाजा आप हमें उसके ताल्लुक से बताइए। दरहकीकत रोबन बिल्कुल वैसा ही था जैसा उसके बाप याकूब ने हमें बताया है कि वो पेलौठा था और बाप उससे प्यार करता था, क्योंकि ये पहला बच्चा है जो बाप कहकर उसे पुकारता था, और इसलिए शायद वो याकूब के लिए बहुत कीमती था। लेकिन उसने बस वक्ती खुशी के लिए अपने पेलौठे होने का हक खो दिया। पैदाइश की किताब के 35वें बाब में लिखा है, उसने अपने बाप की बीवी से मुबाशरत की और अपने पेलौठे होने का हक खो दिया। और इसराइल को ये मालूम हुआ, लेकिन उसने कुछ ना कहा। लेकिन मौत के आखिरी लम्हात में उसके गुनाह को याद करके बहुत ज्यादा दुखी हो जाता है और कहता है, रोबन मेरे बिछोने पर चढ़ सही। गया। यहाँ हमें दो तरह की कमजोरियां नजर आती हैं। खुदा हमें इनसे महफूज रखे, शहवत परस्ती और बदला। हम यहाँ पर देखते हैं कि शहवत के बायस जब रोबन बेकाबू हो गया था, और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बदले की आग में शमाऊन और लावी अपना जब्त खो देते हैं। ये दोनों चीजें इंसान को बदहाली और आग की तरफ ले जाती हैं। बेकाबू शहवत भड़कती आग की तरह है, और बिल्कुल इसी तरह बदला सब कुछ जला देता है। इसलिए पतरस कहता है कि गुस्सा तो करो मगर गुनाह ना करो। लेकिन जब याकूब शमाऊन और लावी के लिए लानत करता है क्योंकि वो तुंद था। बेसबात पानी से क्या मुराद है? ये रोबन के जमीन पर मुस्तकबिल के बारे में क्या बताता है? बेसबात पानी का मतलब है कि वो बहुत ज्यादा गुस्से में था, लेकिन 15 या 30 मिनट के बाद उसका गुस्सा उतर गया था। वक्ती जोशो खरोश। जी, वक्ती जोशो खरोश। ये रोबिन का किरदार था। बल्कि पैदाइश के 37वें बाब में हम देखते हैं कि जब उससे गुनाह हुआ और बाद में वो शर्मिंदा हुआ, और शमाऊन और लावी दोनों मुस्तकिल मिजाज नहीं थे, लेकिन यूसुफ उसे अपने बाप के पास वापस लाना चाहता था। लेकिन बदकिस्मती से उसकी ये ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। और हम देखते हैं कि अय्यूब की 22वें बाब की 28वीं आयत में लिखा है कि जिस बात को तू कहेगा वो तेरे लिए पूरी हो जाएगी। और ये भी लिखा है कि नूर तेरी राहों को रोशन करेगा। लेकिन रोबन ऐसा नहीं है। जब हम केजात की किताब के 5वें बाब में दबूरा के अल्फाजों को पढ़ते हैं तो 15वीं और 16वीं आयत में यूं लिखा है, रोबन की नदियों के पास बड़े बड़े इरादे दिल में ठानेंगे, और तू उन सीटियों को जो भेड़ बकरियों के लिए बचती हैं वो मंसूबा और ख्याल रखता था। लेकिन बदकिस्मती से उनमें से कोई भी मंसूबा मुकम्मल ना हो सका। सही। यानी हम रोबन के किरदार और उसके कबीले की तारीख से वाकिफ हैं कि वो बेसबाती पानी की तरह है। वो अपने अल्फाज में मुस्तहकम नहीं था। उसके मंसूबे भी हैं और इरादे भी हैं, लेकिन वो उन्हें मुकम्मल नहीं कर पाता। सही। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे।
5वीं आयत में शमाउन और लावी भाई हैं, उनकी तलवारें जुल्म के हथियार हैं। हम शमाउन और लावी को और कहाँ देख सकते हैं? जी भाई यूसुफ, आप क्या कहेंगे? यहाँ पर मैं आपको एक बात याद दिलाना चाहता हूँ कि जब हम पैदाइश के 34वें बाब को पढ़ते हैं तो ये एक उदास कर देने वाला बाब है, क्योंकि आगाज में ही एक हादसा पेश आता है जिसके पेशे नज़र इस बाब का इख्तिताम बहुत ही ज्यादा बुरा होता है। शमाउन और लावी ने उस शहर के तमाम मर्दों को कत्ल कर दिया और उनकी औरतों को ले लिया, और याकूब इसको मरने तक नहीं भूला था। लानत है उनके अजाब पर क्योंकि वो तुंद थे, और उनके कहर पर क्योंकि वो सख्त दिल थे, और उनके ताल्लुक से वो यहाँ बात कर रहा है कि उन्होंने अपने गुस्से में एक मर्द को कत्ल कर दिया। उनके दिल में इंसानों के लिए रहम नहीं था, लेकिन सादक अपने चौपाओं का भी ख्याल रखता है। सही, इसलिए वो उनके लिए कहता है, मैं उन्हें याकूब में अलग अलग और इसराइल में परागंदा कर दूंगा। ये बयान किस तरह माजी में उसके लोगों के लिए पूरा हुआ। दर हकीकत मैं यहाँ रोबन के गुनाहों और शमाउन और लावी के गुनाहों के दरमियान ताल्लुक से आगाज करना चाहूंगा। रोबन नापाक था और शमाउन और लावी जालिम थे। रोबन के लिए नबूवती एतबार से हम बुत परस्ती को देखते हैं, और शमाउन और लावी के एतबार से इंसानों के खिलाफ गुनाह को देखते हैं। और यही होता है जब आपका ताल्लुक खुदा के साथ टूट जाता है और इंसान के साथ वो ताल्लुक खराब हो जाता है। और शमाउन और लावी दोनों जुदा क्यों हुए थे? क्योंकि उनका इत्तेहाद कोई पाक मकसद के लिए नहीं था। उनकी तलवारें जुल्म का हथियार हैं, इसलिए मैं उनको अलग और परागंदा रखूंगा। और ये उन दो कबीलों की तारीख में हुआ। हमने प्रोग्राम के शुरू में इसका जिक्र किया था कि लावी के परगंदा होने से खुदा ने लावी के कबीले को बरकत दी, जबकि उन्होंने इसराइल को खुदा की शरीयत सिखाने के लिए और खुदा के आगे बखूर जलाने के लिए चुना। कहानत लावी के कबीले से थी, लेकिन शमाउन के लिए खुदा का इरादा कुछ मुख्तलिफ था, इसलिए खुदा ने उसे 10 कबीलों में परागंदा किया। और एक वक्त आया जब उसका हिस्सा यहूदा के साथ तय हुआ, लेकिन फिर वो मुख्तलिफ मुकामात पर परागंदा हो गया। और याकूब की बात पूरी हुई कि मैं उनको इसराइल से अलग करूंगा और उनको परागंदा करूंगा। सही, यकीनन मुस्तकबिल की पेशनगोई में शमाउन के कबीले के लिए बरकत होगी। जी, हिजकिय्याल के आखिरी बाब में हम मुल्क की तकसीम को देखेंगे। हम देखेंगे कि शमाउन और लावी और तमाम 12 कबीले आखिरी जमाने में मुल्क की तकसीम की नुमाइंदगी करेंगे। हम देखते हैं कि याकूब ने शमाउन और लावी पर लानत नहीं की, बल्कि उनके गुनाह और गुस्से पर उसने लानत बिल्कुल। की। जब खुदा किसी को बरकत देता है तो कोई कैसे उस पर लानत कर सकता है? सही। पैदाइश के 9वें बाब में हम देखते हैं कि नूह ने अपने 3 बेटों को बरकत दी, लेकिन हाम के गुनाह में गिरने के बाद उसने उस पर लानत नहीं की थी, क्योंकि खुदावन जब कोई गुनाह में गिरता है तो उस पर लानत नहीं करता। और बिल्कुल इसी तरह नूह ने भी अपने बेटे को लानत नहीं की। खुदा ने अब्राहम, इजहाक और याकूब को बरकत दी, लेकिन शमाउन और लावी पर लानत नहीं की गई। लेकिन लानत उनके गुस्से पर है और उनके जुल्म पर, क्योंकि वो दोनों ही बहुत जालिम थे। इलावा अजी, हम इस दौर में हैं कि हमें मसीह में आसमानी मुकामों पर हर तरह की रूहानी बरकत हासिल हैं। खुदा के फर्जंदों पर कोई लानत नहीं है, क्योंकि जो लोग कहते हैं कि खुदा के लोगों पर लानत है तो उन्हें बाइबल को ध्यान से पढ़ना चाहिए। मैं यहूदा के ताल्लुक से बात बताते हुए पुरजोश हूँ, क्योंकि ये बहुत भरपूर है। मेहरबानी से मुझे यहूदा और उसकी बरकत के ताल्लुक से कुछ बताएं। यहूदा बजाते खुद कोई अच्छा और ख़ास इंसान नहीं था, बल्कि पैदाइश के 38वें बाब में उसका रवैया बिल्कुल शर्मनाक और बद था। यूसुफ के साथ भी उसका ताल्लुक बहुत ज्यादा शर्मनाक था, क्योंकि वो शख्स था जिसने उसे 20 सिक्कों के इव्ज बेचने की तजवीज़ दी थी। उसमें कोई खूबसूरती ना थी, और मेरा ख्याल है कि जब याकूब ने उसके बारे में कुछ खूबसूरत अल्फाज कहे, जब वो कहता है कि यहूदा से सल्तनत ना छूटेगी और ना उसकी नस्ल से हुकूमत का आसा माकूफ ना होगा जब तक कि शैलो ना आए। और मेरा ख्याल है कि ये पहला हवाला है कि मसीह यहूदा के कबीले से आएगा। वो यहूदा के कबीले का शेर बब्बर है, और ये हवाला शैलो का पहला हवाला है। शैलो का मतलब है कि अदालत उसकी है। मगर कुछ
لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اس کا مطلب ہے سلامتی قائم کرنے والا، اور یہ مسیح ہے جو پوری دنیا پر حکومت کرنے والا ہے، اور قبیلے یہودا کی شان اسی سے ہے صحیح۔ جو آنے والا مسیح ہے۔ میں یہودا کے تعلق سے کچھ آیات پڑھوں گا، پھر اس پر بات کروں گا۔ یہودا شیر ببر کا بچہ ہے۔ اے میرے بیٹے، تو شکار مار کر چل دیا ہے۔ وہ شیر ببر بلکہ شیرنی کی طرح دبک کر بیٹھ گیا، کون اسے چھیڑے؟ دراصل وہ یہودا کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ شیر ببر کا بچہ ہے۔ اس کے بعد تو شکار مار کر چل دیا۔ وہ نیچے آیا، وہ شیر ببر اور شیرنی کی طرح دبک کر بیٹھا۔ کیا وہ بچہ ہے یا شیر ببر ہے؟ اگر یہ کہا جاتا ہے کہ یہودا مسیح کی علامت ہے، لہٰذا کس لحاظ سے یہودا مسیح کی علامت ہے؟ میں دیکھتا ہوں کہ مسیح کی پہلی آمد پر وہ شیر کا چھوٹا سا بچہ تھا۔ اے میرے بیٹے، تو شکار مار کر چل دیا، اور یوسف کے لیے کہا گیا تھا کہ وہ پھاڑ دیا گیا اور خونخوار جانور نے اسے پھاڑ دیا، لیکن مسیح مصلوب ہوا اور مر گیا اور دفن کیا گیا، لیکن تیسرے روز وہ مردوں میں سے شیر کی طرح جی اٹھا اور آسمان پر چلا گیا۔ یعنی یہاں پر لکھا ہے، اے میرے بیٹے، تو شکار مار کر چل دیا ہے، وہ شیر ببر بلکہ شیرنی کی طرح بیٹھ۔ دبک کر بیٹھا ہے، کون اسے چھڑائے گا؟ لکھا ہے بیٹھا ہے۔ یعنی شکار ہونے سے میرا بیٹا بلند ہو کر پھر دبک کر بیٹھ گیا۔ مسیح جو بالکل مر گیا، صحیح۔ دفن ہوا اور آسمان پر چلا گیا اور سب سے اونچے مقام پر بیٹھ گیا۔ اس لیے لفظ شیر ببر اس کے آئندہ جلال اور قدرت کے ٹھیک بارے میں ہے۔ صحیح۔ اپنی پہلی آمد میں وہ اپنے لوگوں کے سامنے شیر کے بچے کی طرح کمزور تھا، لیکن مستقبل میں وہ یہودا کے قبیلے کا ببر شیر ہوگا، اور اس کے بارے میں کہا کہ کون اسے چھیڑے؟ یہودا سے سلطنت نہیں چھوٹے گی اور نہ اس کی نسل سے حکومت کا عصا موقوف ہوگا، جب تک شیلو نہ آئے اور قومیں اس کی متی ہوں گی، اور اپنی گدھی کا بچہ اعلیٰ درجے کے انگور کے درخت سے باندھا کرے گا۔ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ جب وہ یروشلم میں داخل ہوا، جیسا کہ ہم متی کے 21ویں باب میں پڑھتے ہیں، مثال کے طور پر وہ گدھے پر سوار ہوا۔ وہ گدھی کا بچہ تھا، لیکن وہ گدھی کے بچے کو انگور کے درخت کے ساتھ باندھ گیا۔ وہ اپنی دوسری آمد میں آئے گا، لیکن پہلی آمد میں حلیم اور عاجزی کے بعد وہ سفید گھوڑے پر سوار ہوگا اور وہ عدالت اور جنگ کرے گا۔ اس لیے ہم نبوت کی پیشن گوئیوں کے ذریعے سے مسیح کی پہلی اور دوسری آمد کو دیکھیں گے۔ ہم مسیح کے جلال اور اس کی قدرت کو واضح طور پر دیکھیں گے، کیونکہ وہ آنے والا ہے اور سب کی عدالت کرے گا۔ اس لیے میں سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس کی آمد کے منتظر رہیں اور اپنے آپ کو تیار رکھیں۔ اس لیے ہم یہودا میں مسیح کی آمد کو دیکھتے ہیں۔ پہلی آمد میں وہ شیر ببر کا بچہ ہے، جی، اور دوسری آمد میں وہ یہودا کے قبیلے کے شیر ببر کے طور پر آئے گا۔ پہلی آمد میں وہ گدھے اور لادو پر سوار تھا، لیکن دوسری آمد میں وہ گدھے اور اس کے بچے کو باندھے گا۔ اس کی حلیمی کا کردار ختم ہو جائے گا، وہ سفید گھوڑے پر آئے گا، وہ کھلے آسمان سے آئے گا، اس کی بالکل۔ ران پر لکھا ہوگا بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خدا۔ بھائی یوسف، بائبل شاندار ہے، یہ جی، واقعی ہی عظیم ہے۔ یہ شاندار ہے۔ مسیح کے دکھوں کے بعد اس کا جلال ہوگا۔ ہم اپنی قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ اگرچہ ہم نے دیکھا کہ شمعون اور لاوی نے گناہ کیا تھا، لیکن یعقوب نے ان پر لعنت نہیں کی بلکہ ان کے گناہ پر لعنت کی۔ یہ اس اصول کو ظاہر کرتا ہے کہ خدا جسے برکت دیتا ہے اس پر لعنت نہیں بھیجتا۔ 49ویں باب میں بائبل میرے سامنے وسیع ہو گئی ہے کہ کس طرح ایک ہی باب میں اسرائیل کے بیٹوں کے ماضی کو، حال کو اور مستقبل کو دیکھ سکتے ہیں۔ شکریہ بھائی، شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ خدا کا آپ بھی کو برکت شکریہ۔ دے۔ یعقوب کے بیٹوں کے ساتھ اور اس قوم کے ساتھ مستقبل میں کیا ہوگا؟ خدا کے فضل سے یہی ہمارا اگلی قسط میں مضمون ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے، خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ، کلام رہے گا قائم،
पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।